बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं काशिफ तुर्क बात तो करनी है के साथ आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन कराम, जो मौजू आज मैं लेकर आया हूँ और जिस मौजू पर मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ, आपसे यही गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। देखिए, आजकल हमारे जैसे बहुत से नौजवानों और तालिब इल्मों के जो हैं ज़हनों में ये सवालात उठते हैं कि हम कैसे बात करें, कैसे किस मौजू पर बात करें, अपने काम को लोगों के सामने कैसे पेश करें, या जो मैं काम कर रहा हूँ उस काम के हवाले से सोशल मीडिया पर पहले से बहुत से ऐसे बड़े लोग मौजूद हैं जो जिनका काम का एक असर है, लोग उनको सुनते हैं। अगर मैं उनके साथ मैं जो है अपनी वीडियो शेयर करूँगा या कुछ बात करूँगा तो लोग मुझे सुनेंगे, पता नहीं सुनेंगे, और इतने बड़े लोगों के बीच में मेरा क्या मकाम होगा, मैं कैसे सरवाइव कर सकूँगा। देखें, ये जहन से अपने ये बातें निकाल दें। अगर यही बातें ये बड़े लोग सोचते जो आज किसी मकाम पर हैं, तो वो शायद अपने उस आज जिस मकाम पर हैं उस मकाम पर कभी भी ना पहुंच पाते। तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि ये ज़हनों से निकाल दें और अपना जो पहला कदम है जो आप उठाना चाहते हैं वो जो आज उठाना है तो आज ही उठा लें, ताकि आप किसी मंजिल पर पहुंच सकें। जो आपका एक गोल है वो पूरा हो सके। अपने अंदर एतमाद पैदा करें। एतमाद जो है वो काम की वजह से ही आता है, अपनी मेहनत की वजह से आता है। जब आप मेहनत करते हैं, पढ़ते हैं या किसी भी फील्ड में, तो वो आपके अंदर एतमाद आता है। पर अब मसला ये है कि आजकल बहुत से जो नौजवान हैं, तालिब इल्म हैं, वो सोशल मीडिया पर आने से कतराते हैं। देखें, आजकल के दौर में सोशल मीडिया वो वाहिद प्लेटफॉर्म है जो जिस फील्ड में भी आप महारत रखते हैं आप अपना काम पेश करें। देखें, एक तो जब आप अपना काम पेश करेंगे आपका एक मकाम बनेगा, आपका एक नाम होगा। उस नाम के साथ साथ आप बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं। आप माशी तौर पे भी अपने हालात अपने काम की वजह से बेहतर कर सकते हैं सोशल मीडिया के हवाले से। शर्त ये है कि आपको बात करनी होगी, आके अपना काम लोगों के सामने पेश करना होगा। और ये कि आपने सोचना कि मैं सोशल मीडिया पे तो बहुत से लोग हैं, बहुत से बड़े लोग हैं जिनका एक असर है, जिनके काम का एक असर है। जब वो बोलते हैं, लिखते हैं तो लाखों लोग उनको सुनते हैं, लाखों लोग उनको फॉलो करते हैं, देखते हैं। तो फिर मेरे बोलने से, मेरे काम करने से क्या असर पड़ेगा? देखिए, ये चीज़ें आप जहन से निकाल दें। आपका काम मेहनत करना और अपने काम को पेश करना सोशल मीडिया पर, आप वो करें। और कभी भी जहन में ये बात ना सोचें कि इतने बड़े लोगों के दरमियान में कैसे काम करूंगा या कैसे बात करूंगा, कैसे वीडियो बनाऊंगा अपने काम के हवाले से। देखें, आप अपना काम करें। अगर यही बातें ये लोग सोचते, वो लोग जो आज जिनका कोई मकाम है, जो बड़े हैं, कोई अदीब हैं, नावल निगार हैं, अफसाना नगार हैं, या किसी भी फील्ड में उनकी एक महारत है, लोग उनको फॉलो करते हैं, सुनते हैं, उनका एक मकाम है, अगर वो ये बातें सोचते तो आज आप खुद बताएं क्या वो इस मकाम पर होते? तो इसी वजह से आप अपने दिमाग से ये जो बैकग्राउंड में जो ये बातें चल रही होती हैं ये निकाल दें, वरना ये बातें आपको पहला कदम कभी भी नहीं उठाने देंगी। आप सिर्फ सोचते ही रह जाएंगे। आप में टैलेंट भी होगा, आप में महारत भी होगी, आप अपने काम में एक्सपर्ट भी होंगे, पर सिर्फ एक रुकावट ये आ जाएगी कि आप अपने काम को पेश नहीं कर सकेंगे। सिर्फ जो ये बैकग्राउंड में, पस मंज़र में जो ये ख़यालात हैं, ये जो बातें हैं, ये इंसान को एक कदम उठाने से रोकती है। देखें, जब आप एक कदम उठा लेंगे तो फिर आप हज़ारों लाखों कदम तय कर लेंगे और आपका जो गोल है, मंजिल है, वो उस तक आप जो है वो पहुंच जाएंगे। तो मेरे कहने का मकसद यही है कि नौजवानों से या हमारे जैसे जो तालिब इल्म हैं कि वो प्लीज़ अपना आएँ और सोशल मीडिया पर जो भी आपका काम है उसको पेश करें। पेश करके अपने काम को जब आप पेश करेंगे, जब आपके काम को लोग देखेंगे, सुनेंगे, आपकी बात को सुनेंगे, तो वो उसका एक ज़रूर असर पड़ेगा। आपके व्यूअर्स जो हैं वो बढ़ेंगे और आपको लोग सुनेंगे। देखें, एक दूसरी बात आप जहन में ये रखें कि हर इंसान दूसरे इंसान से मुख्तलिफ होता है। उसका बात करना, उसका सोचना, उसका पढ़ना, उसका लिखना, चलना फिरना, खाना पीना, हर चीज़ दूसरे इंसान से मुख्तलिफ होता है। तो इसीलिए जब इंसान दूसरे इंसान से मुख्तलिफ होता है
تو پھر آپ یہ سوچیں کہ جو آپ آئیں گے جب آپ اپنا کام پیش کریں گے تو وہ بھی لازماً مختلف ہی ہوگا اور ہونا بھی چاہیے. کسی کی نقل کرنے کی ضرورت بالکل نہیں ہے. جیسے آپ ہیں، جیسے آپ کام کرتے ہیں، جس میں آپ کو مہارت ہے، وہ آپ سچائی کے ساتھ پیش کریں. آپ کو کسی کی بھی نقل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کی کاپی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، چاہے بولنے کا اسٹائل ہو، چاہے لکھنے کا اسٹائل ہو، چاہے بات کرنے کا اسٹائل ہو یا اور کوئی چیز ہو. تو آپ نے بالکل بھی کاپی نقل کی طرف نہیں جانا. اوریجنل خالص جو اپنا آپ کا ٹیلنٹ ہے، آپ کی مہارت ہے، آپ کا کام ہے، اور جیسے آپ ہیں ویسا ہی آپ نے اپنے آپ کو پیش کرنا ہے. جب جا کے آپ اپنا ایک الگ راستہ، اپنا ایک مقام، ایک منزل بنا پائیں گے. یہ آپ میری بات ذہن میں رکھیے گا. تو میں یہی کہنا چاہوں گا، دیکھیں بالکل گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنا پہلا قدم اٹھا لیں. پہلا قدم آپ اٹھائیں گے تو لازمی آپ کا کام صرف ہے محنت کرنا. جس چیز میں آپ کی مہارت ہے وہ لوگوں کے سامنے پیش کرنا. اور انشاءاللہ جب آپ یہ کام کریں گے اور اپنا قدم اٹھائیں گے تو آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کے کام کی وجہ سے لوگوں پر کیا اثر پڑتا ہے. صرف آپ نے اپنے پس منظر سے یہ سوالات ہٹا دینے کہ شاید میں یہ نہیں کر سکتا، شاید یہ اتنے بڑے لوگ ہیں، ان کے درمیان میری دال کیسے گلے گی، میں کیسے کام کروں گا، یا یہ کیسے ہوگا، مجھے کون سنے گا، میری تحریروں کو کون پڑھے گا، میرے کام کو کون دیکھے گا. یہ چیزیں آپ سوچنا چھوڑ دیں. آپ اپنا کام شروع کر دیں. دیکھیں اس سے کافی فائدے ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ کے علم میں اضافہ ہوگا. آپ کے توسط سے جو دوسرے لوگ ہیں سوشل میڈیا پر، پوری دنیا ہے، وہ آپ کے کام کی وجہ سے کسی کا فائدہ ہو سکتا ہے. اور دوسری جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جو کام ہے، وہ مہارت ہے، وہ آپ کے لیے معاشی طور پر بھی بہتر ثابت ہو سکتا ہے. آپ اپنے کام کی وجہ سے اپنے معاشی حالات جو ہے وہ آٹومیٹک آپ بہتر کر سکتے ہیں اگر آپ محنت کریں. تو دیکھیں پس منظر میں جو باتیں ہوتی ہیں نا، انہیں آپ آج سے نکال دیں ذہن سے اور اپنا کام شروع کر دیں. اور یہ دیکھیں بہترین پلیٹ فارم ہمارے لیے سوشل میڈیا ہے. سوشل میڈیا پر آئیں، اپنا کام کریں، اپنے کام سے اپنا لوہا منوائیں، اور یہ چھوڑ دیں کہ آپ کے گرد کتنے بڑے بڑے لوگ کام کر رہے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں. دیکھیں یہ سب بڑے لوگ بھی یہ شروع سے کوئی بڑے لوگ نہیں ہیں. اگر آپ ان کا مطالعہ کریں گے، اگر آپ ان پر سرچ کریں گے، دیکھیں گے، تو ان کے مقام جو آج ان کو مقام ملا ہے اس کے پیچھے ایک طویل جدوجہد اور ایک محنت ہے، ایک فوکس ہے، ایک لگن ہے. تو آپ نے بھی یہی کرنا ہے. آپ نے اگر کچھ مقام پانا ہے تو اس کے لیے آپ نے ایک جدوجہد، محنت، لگن، فوکس کرنا پڑے گا. تو ناظرین کرام، میرا آج کا جو مقصد تھا یہی تھا کہ جو ہمارے آج کل نوجوان ہیں یا طالب علم ہیں میرے جیسے، ان کے لیے کوئی اچھی باتیں کی جائیں تاکہ وہ موٹیویٹ ہوں، اور جو کتراتے ہیں اپنا کام پیش کرنے سے، بات کرنے سے، ویڈیوز بنانے سے سوشل میڈیا پر، وہ آئیں، اپنی ویڈیوز بنائیں، بات کریں، لوگوں کے سامنے اپنے خیالات پیش کریں، اپنی تحاریر پیش کریں، اور اپنے آپ کو اپنی ایک الگ شناخت بنائیں، اور جیسے وہ ہیں اصلی کانٹینٹ اپنا پیش کریں. کسی کی نقل نہ کریں. کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کی نقل کرنے کی، کاپی کرنے کی. کسی کو مطلب فالو کریں ایک حساب سے، پر نقل نہیں کرنی کسی کی. اب وہ کوئی کیسے بولتا ہے میں بھی اس کی طرح نہیں. جیسے آپ ہیں آپ ویسے ہی بولیں. آپ وہ کیسے لکھتا ہے، اپنا ایک الگ مقام بنائیں، اپنی ایک الگ پہچان بنائیں صرف اپنے کام کی وجہ سے. تو آخر میں یہی کہنا چاہوں گا، میرے یوٹیوب چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس میں مجھے بتائیں. اگر میری کوئی خامی کوتاہی ہے تو وہ ضرور بتائیں. آخر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ میں آپ سب کے لیے دعا گو رہوں گا، آپ کے لیے دعا گو ہوں. اور بہت بہت شکریہ. بات تو کرنی ہے کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.